अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल्स मीटर। हम कहाँ के सच्चे थे। ये नावल इतना अच्छा है कि हम टीवी ने इस पर ड्रामा भी बनाया और उस ड्रामे में मायरा खान को एज अ मेरीन उन्होंने कास्ट किया है। मेरीन जो एक लीडिंग रोल है, उस्मान मुख्तार जिन्होंने असवद का रोल प्ले किया है और कुबरा खान उन्होंने मशल का रोल प्ले किया है। अगर पर्सनली मैं आपको बताऊँ तो मुझे ये ड्रामा अच्छा नहीं लगा, मुझे ड्रामे से कहीं ज़्यादा नावल अच्छा लगे। नो डाउट मायरा खान ने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ज़रा पसंद नहीं आई। कमेंट सेक्शन में आप भी ज़रूर बताइएगा कि ये हम कहाँ के सच्चे नावल ज़्यादा अच्छा था या ड्रामा ज़्यादा अच्छा था। चलें अब नावल के प्लॉट की बात करते हैं। ये कहानी 3 कज़न्स के दरमियान घूमती है, असवद, मेरीन और मशल। असवद जो है वो आजिज़ और मिलनसार है और मशल और मेरीन इन दोनों के करीब है। मशल खूबसूरत और अमीर है जबकि मेरीन गरीब मगर सादा है। ये तीनों कज़न्स बचपन में बहुत अच्छे दोस्त होते हैं। मेरीन की नानी जो है वो मेरीन से बहुत नफरत करती हैं क्योंकि मेरीन के जो वालिद हैं मंसूर वो नशे के आदी हैं। एक दिन मेरीन के वालिद उसकी बीवी राबिया के हाथों धोखा दे और मुंशियात खरीदने के लिए उसके ज़ेवरात चुराते हुए पकड़े जाते हैं। वो उसे धमकी देकर छोड़ देती हैं कि वो मेरीन को अपने साथ ले जाएंगी। मंसूर जो कि मेरीन के वालिद हैं वो मेरीन से बहुत ज़्यादा अटैच हैं, उससे बहुत मोहब्बत करते हैं। अपनी बेटी के अपने से दूर हो जाने की वजह से इस ख्याल को बर्दाश्त नहीं कर पाते और वो मुंशियात की ज़्यादती से खुदकशी कर लेते हैं। मशल अपने वालिदैन को ये कहते हुए सुनती है कि मंसूर जो है मेरीन का वालिद वो मुंशियात का आदी है। वो बता रहे होते हैं कि उसकी इस ड्रग एडिक्शन की वजह से मेरीन के वालिद और मेरीन की वालदा के दरमियान लड़ाई झगड़े होते हैं, जिसकी वजह से मशल भी मेरीन से दूर हो जाती है। मेरीन के बाप के मरने के बाद मेरीन की वालदा दोबारा शादी कर लेती हैं और इसे नज़रअंदाज करने लगती हैं क्योंकि इसका सौतेला बाप इसे अपने पास रखना नहीं चाहता। मेरीन अपनी नानी और अपने मामू की तरफ रहने चली जाती है। उसके मामू की एक इकलौती बेटी है जो कि मशल। हर कोई मेरीन से नफरत करता है, जो कोई भी पसंद नहीं करता, इस वजह से वो तनहा जिंदगी गुजारती है। ताहम वो इल्मी और फनकाराना तौर पर होशियार है और किसी को भी अपने आगे से नहीं गुजरने। अपनी माँ और बाप के खो जाने के बाद उसका कोई सहारा नहीं है सिवाय उसकी खाला सालिया के, जो कि असवद की माँ है। मेरीन को बहस करना बहुत पसंद है और वो एक बासलियत फनकार है। वो अक्सर आर्ट के मुकाबले में पहली पोजीशन हासिल करती है। मेरीन के दोस्त अक्सर उसकी तारीफ करते हैं जिससे मशल को रश्क आता है। असवद की वालदा सालिया जो है वो वाहिद औरत है जो मेरीन की हकीकत को जानती है और उसे बेटी की तरह प्यार करती है। मशल मेरीन से बहुत मुख्तलिफ है, वो उसके मुखालिफ है। वो बहुत खूबसूरत है लेकिन अपनी तालीम में ज़्यादा रोशन नहीं है, ना ही वो फितरत में फन कराना है। मशल की वालदा शगुफ्ता मुसलसल से कहती रहती है कि मेरीन जैसा बनो, मेरीन जैसा बनो, जिससे मशल को एहसास कमतरी का सामना करना पड़ता है। मशल मेरीन जैसा बनने की मुमकिन कोशिश करती है, उसकी पूरी तरह ख्वाहिश होती है कि वो मेरीन जैसा बने। वो मेरीन के कमरे में हर वक्त झांकती रहती है, उसकी डायरी पढ़ती है, मेरीन की पसंद नापसंद उसकी तरह ज़िंदगी के बारे में मज़ीद जानने की कोशिश करती है। जब वो डायरी पढ़ती है तो उसे ये भी मालूम होता है कि मेरीन उसको कितनी नफरत करती है। इसी दौरान मशल जो असवद से बहुत ही करीब होती है, असवद अमेरिका में रहता है, उन दोनों का फ़ोन के जरिए कॉन्टैक्ट होता है। मशल को जब ये मालूम होता है कि असवद अपनी मेरीन को पसंद करता है तो उससे हसद होने लगती है। वो क्या करती है कि वो असवद को मेरीन के मुतालिक गलत इन्फॉर्मेशन फराहम करती है। वो उसे ये कहती है कि मेरीन सिगरेट पीती है, उसके बहुत से बॉयफ्रेंड हैं। वो मेरीन की बनाई हुई पेंटिंग्स पर अपना नेम लिखकर उसको दिखाती है। वो असवद के सामने शो ऑफ करती है कि वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है। मशल इतनी ज़्यादा असवद की ब्रेन वॉशिंग करती है कि असवद को मेरीन से नफरत होने लगती है। असवद मेरीन को नापसंद करने लगता है। वो ये सोचता है कि मेरीन बहुत ही बुरी लड़की है। मेरीन की दोस्त का कज़न सुफान उसको पसंद करता है। जब मशल को ये मालूम होता है कि सुफान उसे पसंद करता है तो वो उसको मेरीन की कुछ पुरानी बातें बताती है। मशल सुफान को मेरीन के माजी के बारे में बताती है, जिसमें उसके वालिद के हालात जो कि वो मुंशियात इस्तेमाल करता था उसके बारे में बताती है। इससे सुफान और मेरीन के दरमियान गलतफहमी पैदा हो जाती है। बाद में सुफान को एहसास होता है कि ये सब मशल ने किया था। फिर वो क्या करता है, वो मेरीन को प्रपोज करता है। मेरीन उसे ये कहते हुए मुस्तरद कर देती है कि वो उसके माजी के बारे में कुछ नहीं जानता। जब वो उसके माजी के बारे में जानेगा तो वो दूसरों की तरह वो भी उससे नफरत करेगा। इसी दौरान सालिया खाला, मेरीन की जो खाला है, वो ऐलान करती है कि वो मेरीन को असवद के लिए उसका हाथ चाहती है, मेरीन का हाथ चाहती है। वो चाहती है कि असवद और मेरीन की शादी हो जाए क्योंकि खाला जानती थी कि मेरीन जो है असवद को पसंद करती है। मशल क्या करती है, वो असवद को बताती है कि वो उसको पसंद करती है। असवद भी मशल को पसंद करता है, वो राजी हो जाता है। वो अपनी माँ से कहता है कि वो शादी करेगा तो सिर्फ मशल से करेगा, मेरीन से नहीं करेगा। लेकिन सालिया मशल को मुस्तरद करती है और इसरार करती है कि सिर्फ मेरीन से ही उसकी शादी हो। असवद मशल से कहता है कि वो उससे शादी नहीं कर सकता, उससे मशल का दिल टूट जाता है। वो असवद से कहती है कि उसने उसे माफ़ कर दिया है, तुम जाओ अपनी ज़िंदगी में खुश रहो। वो क्या करती है, वो चुपके से मेरीन को असवद से शादी ना करने पर आमादा करने की कोशिश करती है। यहाँ पर वो क्या करती है, वो डबल गेम खेलने की कोशिश करती है। वो मेरीन की शादी वाली शाल भी जला देती है, उसे मनाने की कोशिश करती है कि वो असवद से शादी ना करे। मेरीन जो है वो मशल से नाराज़ हो जाती है। एक दिन ऐसा होता है, एक रात मशल अपने कमरे में मुर्दा पाई जाती है। हर कोई मेरीन को उसके कत्ल का जिम्मेदार ठहराता है और पुलिस आकर उसे गिरफ्तार कर लेती है। शप्पो जो उनकी है वो नुकरानी है, वो खूबी जानती है कि इस रात क्या हुआ था, लेकिन वो बात नहीं करती।
جھوٹے الزامات لگنے کی وجہ سے میرین جیل میں چلی جاتی ہے، لیکن جلد ہی میرین کو ضمانت مل جاتی ہے کیونکہ سالیہ اس کے لیے ایک بہت ہی اچھے وکیل کا بندوبست کرتی ہے۔ مشل کے والدین میرین کی رہائی پر خوش نہیں ہوتے کیونکہ وہ اب بھی یہی سمجھتے ہیں کہ میرین نے ہی مشل کو زہر دیا تھا۔ اسود کو بھی یہی لگتا ہے کہ میرین نے مشل کو زہر دیا تھا، میرین نے ہی مشل کو مارا ہے۔ اسود بہت ہی بدتمیزی سے میرین کے ساتھ پیش آتا ہے۔ میرین کی خالہ زبردستی میرین اور اسود کی شادی کروا دیتی ہے۔ شادی کے بعد اسود بہت ہی بدتمیزی سے پیش آتا ہے میرین سے، وہ اسے جذباتی طور پر بدسلوکی کرتا ہے، جس کی وجہ سے میرین کی دماغی حالت بگڑ جاتی ہے اور اسے ہیلوسینیشن ہونے لگتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ مشل زندہ ہے، وہ اسے مارنا چاہتی ہے کیونکہ اس کی میرین کی دماغی حالت خراب ہو جاتی ہے۔ کچھ واقعات کے بعد اسود جو ہے میرین سے حلف نامے پر دستخط کرواتا ہے جس میں کہا گیا ہوتا ہے کہ اس نے مشل کو قتل کیا، لیکن جھوٹے بیان کا تناؤ میرین کا نروس بریک ڈاؤن کر دیتا ہے اور اسے ہسپتال میں داخل ہونا پڑتا ہے۔ ہسپتال میں ماہر نفسیات اسود کو میرین کی ذہنی حالت کے بارے میں آگاہ کرتا ہے۔ اسود میرین کی اس ذہنی کیفیت کو دیکھنے کے بعد خود کو گلٹی فیل کرتا ہے، وہ خود کو مجرم سمجھتا ہے۔ انہی دنوں میں شگفتہ جو کہ مشل کی والدہ ہیں، وہ اسود کو کال کرتی ہے کہ وہ میرین کی چیزوں کو ٹھکانے لگانے جا رہی ہے۔ وہ اس کو بتاتی ہے کہ وہ آ کر میرین کی ساری چیزیں لے جائے یا پھر وہ اس کو پائپ پھینک دے گی میرین کے روم سے ساری چیزیں نکال کر۔ اسود جب اپنے ماموں کے گھر جاتا ہے میرین کی چیزیں لینے اس کے روم سے، تو میرین کی ایوارڈ اور پینٹنگ دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے۔ پھر اسے یاد آتا ہے کہ یہ ایوارڈ تو مشل دکھایا کرتی تھی اپنے نام سے۔ شبو جو نکرانی ہے وہ اب زیادہ دیر راز نہیں رکھ سکتی، وہ کیا کرتی ہے سب کچھ اسود کے آگے اگل دیتی ہے۔ وہ بتا دیتی ہے میرین کے معصوم ماضی کے بارے میں، سب کچھ بتا دیتی ہے کہ میرین بے قصور ہے۔ شبو بتاتی ہے کہ میرین تو بہت ذہین تھی، بہت اچھی اسٹوڈنٹ تھی، مشل تھی جو کہ نالائق تھی، مشل ہی سگریٹ پیتی تھی۔ اسود کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے اپنے رویے کی وجہ سے۔ اسود شبو سے پوچھتا ہے کہ مشل کی موت کی رات کیا ہوا تھا اس کمرے میں۔ شبو کہتی ہے مشل نے میرین کو مارنے کی کوشش کی تھی۔ مشل شبو کو نیند کی گولیاں دے کر جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ اسے میرین کے چائے کے کپ میں ملا دینا، لیکن شبو غلطی سے اسے مشل کے کپ میں ملا دیتی ہے۔ وہ نیند کی گولیوں والے چائے کا کپ پینے کے بعد مشل مر جاتی ہے۔ یہ سب سن کر اسود شوق میں آ جاتا ہے، وہ گھر جاتا ہے اور میرین کی ڈائری پڑھتا ہے۔ اسے احساس ہوتا ہے کہ اس نے میرین پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ وہ میرین سے معافی مانگنے ہسپتال جاتا ہے، لیکن میرین اسے سننے سے انکار کر دیتی ہے اور طلاق کا مطالبہ کرتی ہے۔ اسود اس سے بات کرنے کی بہت زیادہ التجا کرتا ہے، لیکن میرین ہر چیز بتانے سے قاصر ہے۔ اسود اسے بتاتا ہے کہ اسے اس رات کے بارے میں سب کچھ پتہ چل گیا، اسے اس کے ماضی کے بارے میں بھی سب کچھ پتہ چل گیا۔ میرین اسے اس رات کے بارے میں مزید تفصیلات بتاتے ہوئے کہتی ہے کہ شبو نے چائے تیار کی تو مشل اور میرین ہم دونوں آپس میں باتیں کرنے لگ گئیں۔ مشل اور میرین کو ان کی خاندانی سیاست نے الگ کیا تھا۔ چائے پینے سے پہلے مشل اسے بتاتی ہے کہ اس کی ماں اسے تمہارے جیسا بننے پر مجبور کیا تھا۔ اس کی ماں نے اسے احساس ہوتا ہے کہ یہ سب اسے انفیریورٹی کمپلیکس کی وجہ سے ہوا تھا۔ دونوں کو اس رات احساس ہوتا ہے کہ انہوں نے اب تک نفرت کر کے بہت غلط کیا ہے۔ دونوں اس رات صلح کر لیتے ہیں اور دوستی کرنے کا وعدہ کرتے ہیں۔ اتنے میں کمرے میں شبو چائے لاتی ہے۔ مشل کو احساس ہوتا ہے کہ وہ شبو کو میرین کے کپ میں نیند کی گولیاں ڈالنے کے لیے دے کر آئی تھی۔ مشل کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اس نے یہ کام غلط کیا کیونکہ اب ان دونوں کی دوستی ہو گئی ہے۔ اس وجہ سے مشل کیا کرتی ہے، میرین جو اپنی چائے کا کپ اٹھا کر پینے لگتی ہے، مشل ہاتھ مار کر وہ چائے کا کپ زمین پر پھینک دیتی ہے۔ مشل کو یہ معلوم نہیں تھا کہ نیند کی گولیاں اس کے اپنے کپ میں ہی ہیں۔ مشل اپنا کپ اٹھاتی ہے اور چائے پی لیتی ہے، اسے یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اس کے اپنے کپ میں ہی نیند کی گولیاں ہیں۔ دونوں نے ایک دوسرے سے معافی مانگی، مجھے یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ رات آخری رات ہوگی۔ یہ ساری سچائی جاننے کے بعد اسود میرین سے معافی مانگتا ہے، وہ اسے یقین دلاتا ہے کہ وہ آئندہ ایسے کبھی نہیں کرے گا، وہ ہمیشہ اس سے پیار کرے گا۔ میرین اسود کو معاف کر دیتی ہے اور آخرکار دونوں کی صلح ہو جاتی ہے۔ بعد میں میرین اسود کے تعاون سے اپنی نامکمل ڈگری جو ہے وہ مکمل کرتی ہے، اپنی تعلیم کو جاری رکھتی ہے اور دونوں مل کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرتے ہیں۔